मार्च, हकीकी आज़ादी मार्च हमारा बुनियादी आईनी कानूनी हक है और इस पर सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट्स मौजूद हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में हमारी पिटिशन जो है वो ज़ेर बहस है और हम तवक्को करते हैं कि आला अदलिया माजी की रिवायात को सामने रखते हुए अपनी कानूनी जो प्रेसिडेंट्स हैं उनको सामने रखते हुए हमारे साथ इंसाफ करेगी। अगर सियासी तौर पर रखते हुए अपनी कानूनी जो प्रेसिडेंट्स हैं उनको सामने रखते हुए हमारे साथ इंसाफ करेगी। अगर सियासी तौर पर इस सारी कार्रवाई का आप मुताला करें तो उसका कोई जवाज नहीं ठहरता। 3 साल 7 माह तहरीक इंसाफ की हुकूमत थी पंजाब में और मरकज़ में। मार्चेस हुए, एहतजाज हुए, धरने हुए। मुझे एक जगह आप बता दें जहां हमने रेजिस्टेंस की हो, हमने लोगों की दीवारें फलांगी हो, लोगों के घरों पे रेड किया हो, उनके बच्चों को मस्तूरात को हरासा किया हो। एक वाकया, बिलावल भुट्टो जरदारी कराची से निकलते हैं मार्च के लिए इस्लामाबाद, पंजाब के एक एक ज़िले को वो क्रॉस करते हैं, राइट फ्रॉम रहीम यार खान टू इस्लामाबाद दारुल खिलाफा। आप मुझे बताएं, कहीं इसी पंजाब की ब्यूरोक्रेसी जो तहरीक इंसाफ के ताबे थी, कहीं कंटेनर खड़ा किया गया? तो मैं आसिफ अली जरदारी और बिलावल भुट्टो जरदारी से कहूँगा हमें वो फुटेज पेश कर दें या हमें वो तस्वीरें दिखा दें जहां एक कंटेनर खड़ा किया गया हो, किसी के घर को रेड किया गया हो और कोई ऐसी कार्रवाई की गई हो, गिरफ्तारियां की गई हो, बता दें, निशानदेही कर दें। यह हालिया मार्च है। मौलाना फजल रहमान तशरीफ लाए, इसी जो है श्रीनगर एक्सप्रेस में उन्हें पड़ाव किया, कयाम किया। बता दें, कोई रुकावट, कोई रेजिस्टेंस, कोई गिरफ्तारी हो तो बता दें। ये मैं आपको 2 ताज़े वाक़े जो आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूं और ये पॉलिटिकल गवर्नमेंट का पॉलिटिकल अमल था। मैं हैरान हूं, आज जो जमातें हुकूमत में हैं, कहने को तो वो बहुत तजर्बा, वसी तजर्बा रखती हैं, अपनी माजी की तारीख पर फख्र करती हैं कि वो फस्तायत का मुकाबला करते रहे, वो मार्शल लॉ का मुकाबला करते रहे, वो MRD मूवमेंट में ARD मूवमेंट का हिस्सा रहे। लगता है कुछ नहीं सीखा। आज किन दफात का सहारा लिया जा रहा है? दफा 124 का। आज किन कवानीन का सहारा लिया जा रहा है? 16 MPO का। ये वही हथकंडे हैं जो आजमाए हुए हैं, जो माजी में भी करामत साबित नहीं हुए और आज भी नहीं होंगे। अब मैं अर्ज करना चाहता हूं, हमारे सेक्रेटरी जनरल भी बात करेंगे, असद उमर साहब तशरीफ फरमा है। मैं वाज़े तौर पर कहना चाहता हूं, हमारा प्रोग्राम जूं का तूं है। इंशाअल्लाह कल बरोज़ 25 तारीख इमरान खान काफिले की क़यादत करते हुए इस्लामाबाद के लिए रवाना होंगे। पंजाब के कारकुनान से दरख्वास्त है, गिरफ्तारी से बचें, अंडरग्राउंड हो जाए, रिश्तेदारों के घर मुंतकिल हो जाएं, पब्लिक ट्रांसपोर्ट नहीं मिलती, प्राइवेट ट्रांसपोर्ट मिलती है, जो सवारी मिलती है उसका सहारा लेकर इस्लामाबाद पहुँचे, बहर सूरत पहुँचे। फ़र्ज़ कीजिए आपकी कोशिश के बावजूद आपको सवारी दस्तयाब नहीं होती, इंटरनेट के राब्ते मुनक़ता कर दिए जाते हैं, पेट्रोल डीजल नायाब हो जाता है, तो फिर आखिरी हरबा फिर होगा कि हर शहर, हर चौक, हर चौराहा श्रीनगर हाईवे बन जाए। PTI की पॉलिसी तसादुम की न थी न है। आपने देखा जितनी हमारी पॉलिटिकल एक्टिविटी हुई पुरअमन थी, एक शीशा नहीं टूटा, एक गमला नहीं टूटा,
लाखों के इज्तिमात हुए, मजमे हुए, रैलीज हुई, बाइक रैलीज हुई, कार रैलीज हुई, कहीं कोई नुक्से अमन, कहीं कानून आए, बात की और मुंतशिर हो गए। ये हमारी हिकमत अमली रही है। आज भी हमारी पॉलिसी वो है। हम इस्लामाबाद क्या करने जा रहे हैं? हम इस्लामाबाद फतह करने नहीं जा रहे हैं, हम वहाँ जंग के लिए नहीं जा रहे हैं। वहाँ हम हुकूमत को एक बावकार आईनी, कानूनी और जमहूरी रास्ता दिखाने जा रहे हैं, क्योंकि मुल्क का निज़ाम मफलूज होकर रह गया है। मईशत आए रोज़ ज़बू हाली का शिकार हो रही है और हुकूमत फैसले नहीं कर पा रही। मिफ्ता इस्माइल साहब बाहर बैठे हैं दुआ में, जो है मज़ाकरात आगे नहीं बढ़ पा रहे। पंजाब में एक ऐसी हुकूमत है जिसके पास आईनी कानूनी जवाज़ नहीं है। इन हालात में बलूचिस्तान में एक अजीब कशमकश है, अदम एतमाद की बातें हो रही हैं। इन हालात में वाहिद आईनी रास्ता नए इंतखाबात हैं। हमारा मुतालबा है फिल फौर नए इंतखाबात करवाए जाएं, शफाफ इंतखाबात करवाए जाएं, लेवल प्लेइंग फील्ड दिया जाए, फैसला अवाम पे छोड़ दिया जाए। और जो लोग कहा करते थे कि ताकत का सरचश्मा अवाम है, आज वो अवाम से क्यों कतरा रहे हैं? आज वो अवाम का सामना करने से क्यों घबरा रहे हैं? लोगों के पास जाएं, अवाम को फैसला करने दें। दो नुक्ते नजर हैं। एक, मुल्क की तमाम जमातें यकजा होकर तराजू के एक पलड़े में हैं, और दूसरी तरफ तन्हा इमरान खान और तहरीक इंसाफ तराजू के दूसरे पलड़े में है। लोगों को तोलने का और इंसाफ करने का मौका दें। अगर हमारा बयानिया दुरुस्त है, अगर हमारा मौक़िफ़ दुरुस्त है, तो वोट के ज़रिए हमें मुंतखब कर लेंगे। अगर वो समझते हैं कि हम डिलीवर करने की हमारे में अहलियत नहीं है, और वो जो 30 साल से हुक्मरानी कर रहे हैं उन्होंने मुल्क को बेहतर डगर पे डाल दिया है, तो उनको मुंतखब कर लेंगे और हम उस जमहूरी फैसले को फराख दिली से कबूल कर लेंगे। दुनिया में जमहूरियतों में यही तरीका राइज है। हम कोई नई गंगा बहाने की कोशिश नहीं कर रहे, हम उन्हें एक माकूल रास्ता दे रहे हैं। और फिर देखिए, उनके कुछ लोग पीएमएल के ये हमसे रुजू करते हैं, हमारे कुछ लोगों से, कि आइए मिल के बैठ के बात करें, इंतखाबी इस्लाहात पर बात करें। और साथ साथ उनके वज़ीर दाखिला और वज़ारत दाखिला लिस्टें मुरतब कर रही है और गिरफ्तारियों का हुक्म दे रहा है। ये देखिए, ये जो डबल स्टैंडर्ड्स हैं, एक तरफ गुफ्तगू और दूसरी तरफ तैयारी इस मार्च को कुचलने की। पंजाब में यक लख्त तमाम इंतजामिया, डिप्टी कमिश्नर्स तब्दील कर दिए गए, पुलिस ऑफिसर्स तब्दील कर दिए गए। चुन चुन के ऐसे लोगों को लगाया जा रहा है जिनका माजी का रिकॉर्ड है, जो एक्स्ट्रा जुडिशल किलिंग में उनका नाम और उनके चेहरे नुमायां हैं। आज ऐसे पुलिस ऑफिसर्स को आप जिम्मेदारी देते हैं तो आप नुक्सेवन पैदा करने की दावत खुद दे रहे हैं। आप मुल्क का निज़ाम खुद बिगाड़ने की कोशिश कर रहे हैं। ऐसा नहीं होना चाहिए। मेरी गुजारिश है पंजाब की इंतजामिया से, बिलखुसूस इस वक्त जो चीफ मिनिस्टर हैं, उनके पास कोई आईनी जवाज़ नहीं है, कैबिनेट मौजूद नहीं है, उनके पास कोई अख्तियार नहीं है, और आप जो अहकामात फॉलो कर रहे हैं, आप कल कानून की जद में आ सकते हैं। चुनाचे आप पढ़े लिखे लोग हैं, आप जिम्मेदार लोग हैं, आप कानून से बाला कोई कदम ना उठाइए, ना अपने लिए मुश्किलात पैदा करें, ना हमारे लिए मुश्किलात पैदा करें। आईनी कानूनी रास्ता अख्तियार करें, जो हम करने जा रहे हैं। हमारा इज्तिमा जो है वो अब तहरीक इंसाफ तक महदूद नहीं रहा।
یہ تحریک جو ہے وہ اب تحریک انصاف کی حد تک نہیں رہی، یہ ایک قومی موومنٹ کا روپ اس نے اپنا لیا ہے۔ اس میں وکلا، اور کل آپ نے دیکھا ایشیا کی سب سے بڑی بار کے صدر تحریک انصاف میں شامل ہوئے، اور اہم وکلا جو ہیں پنجاب بار کونسل کے اور دیگر جو وکلا ہیں، کل وہ یہیں پشاور میں چیئرمین عمران خان سے ملے اور انہوں نے تحریک انصاف میں شمولیت اختیار کی۔ وکلا، پروفیشنلز جس میں ڈاکٹرز ہیں، جس میں لائرز کے علاوہ انجینئرز ہیں، مختلف الخیال لوگ ہیں، وہ آج اس موومنٹ کے علمبردار ٹھہرے۔ اسٹوڈنٹس ہیں، خواتین ہیں، فیملیز ہیں، ریٹائرڈ آفیسرز ہیں، ویٹرنز ہیں، وہ آج اس تحریک میں شامل ہو چکے ہیں۔ آپ گرفتار کر لیں گے، کتنوں کو کر لیں گے؟ آپ لیڈرشپ کو پکڑ لیں گے، ہمارے کارکنوں کو پکڑ لیں گے جو ہمارے نمایاں ہیں، اور اس میں میری اطلاعات کے مطابق یونین کاؤنسل تک لسٹیں بن چکی ہیں، اور کل رات سے میں بتا سکتا ہوں آپ کو مصدقہ طور پر میری اطلاعات ہیں اور میری گفتگو ہوئی ہے، میرے حلقے میں یونین کاؤنسل کی سطح پر ریڈ ہوئے ہیں۔ فوٹیج موجود ہے، میرے پاس کلپس موجود ہیں، کس طرح خواتین کے گھروں میں داخل ہوئی پولیس، کس طرح ان کو ہراساں کیا گیا، اور یہ ایک حلقے میں نہیں، غالباً یہ ہر جگہ پیٹرن ہے جو اپنایا جا رہا ہے۔ ہم اس کی پرزور مذمت کرتے ہیں، ہم اس کو ریزسٹ کریں گے، ہم اپنی مارچ کو جاری رکھیں گے، اور انشاءاللہ انہیں ناکامی کا سامنا کرنا پڑے گا۔ تحریک انصاف کے کارکنان حوصلے میں رہیں، اور میں گزارش کروں گا جن گھروں پر ریڈ ہوئے ہیں وہاں کے جو ہمارے شہری ہیں، محلے دار ہیں، ان سے میں کہوں گا جن کا بیٹا، جن کا کوئی بزرگ گرفتار ہوا ہے، کہ وہ جائیں، ان کو دلاسا دیں، ان کو حوصلہ دیں کہ آپ تنہا نہیں ہیں۔ ہم پی ٹی آئی فیملی آپ کے محافظ ہیں، آپ کے آنسو پہنچیں گے، آپ کے دکھ درد میں آپ کے ساتھ شریک ہوں گے، اور آپ کو تنہا نہیں چھوڑیں گے۔ انشاءاللہ ہم اپنی منزل کی طرف بڑھتے چلے جائیں گے۔ ابھی چیئرمین صاحب سے میٹنگ ہوگی، سینئر لیڈرشپ ان سے مشاورت کرے گی، اور ان کی مشاورت اور ہدایات کے بعد ہو سکتا ہے ہم پھر آپ سے رجوع کریں اور مزید آپ سے بات کریں۔ اس وقت تک کی رات کی جو کارروائی تھی، ہم نے محسوس کیا، اسد عمر صاحب سے میری صبح بات ہوئی، اور ہم دونوں نے محسوس کیا کہ ہم اپنے لوگوں کو اعتماد بھی دلوائیں، اور اس وقت جو کابینہ کا اجلاس ہونے والا ہے ان کو واضح پیغام دیں کہ یہ جو آپ حرکتیں کر رہے ہیں ان پر نظر ثانی کریں۔ آپ ملک کو داؤ پر، ملک کے امن کو، ملک کی معیشت کو داؤ پر لگا رہے ہیں، اپنے ذاتی ایجنڈا سے نیشنل ایجنڈا کو فوقیت دیں۔ معلوم ہے آپ کے کیسز بہت عزیز ہیں، معلوم ہے کہ نیب سے خطرات ہیں، معلوم ہے اوپن اور شٹ کیسز جو ہیں وہ اپنے منطقی انجام کے قریب تھے، ان سے نجات، نیب سے چھٹکارا، یہ آپ کی ضرورت ہو سکتی ہے، ہمیں اس کا احساس ہے، ہمیں آپ کی مشکلات کا، ہمیں آپ کی منصوبہ بندی کا، جس کے تحت یہ ارینجمنٹ کیا گیا، یہ حکومت نہیں ہے، مارک مائی ورڈز، میں سوچ کے یہ لفظ استعمال کر رہا ہوں، یہ ایک ارینجمنٹ ہے، انٹرنل ایکسٹرنل فیکٹرز اس میں شامل ہیں، اور یہ ارینجمنٹ جو ہے غیر فطری ہے، دیر پا نہیں ہے، پاکستان کے لوگ اس کو مسترد کر چکے ہیں، اور پاکستان کی عوام اس کے خلاف سراپا احتجاج ہو چکی ہے۔ وہ ارینجمنٹ والی کابینہ جو اب ملنے والی ہے، وہ کوئی ایسا فیصلہ نہ کرے جس سے پاکستان کے لیے مشکلات پیدا ہو۔ شکریہ۔ صاحب کراچی اور سندھ میں اچھا جی، بسم اللہ الرحمن الرحیم جی۔ سب سے پہلے تو میں تحریک انصاف کے تمام جو ورکرز ہیں، جو تحریک انصاف کے چاہنے والے ہیں، تحریک انصاف کے لیڈرز ہیں، سب سے پہلے میں ان کو مبارکباد دینا چاہتا ہوں۔ کل رات کو تقریباً 11:30 بجے کے قریب میرے پاس یہ کالز آنی شروع ہو گئیں مختلف علاقوں سے کہ چھاپے مارے جا رہے ہیں، اور اس کے بعد حراستیں ہونے کی بھی خبر آنا شروع ہو گئی۔
ظاہر ہے رابطے میں تو ہم سارا وقت ہی رہتے ہیں، لیکن یقین مانیں کہ جب سے یہ چھاپے ڈالنے شروع کیے، جب سے یہ حراست کی خبریں آنی شروع ہوئیں، تو تمام ورکرز کا، تمام چاہنے والوں کا جوش اور جذبہ پہلے سے بھی زیادہ بڑھ گیا ہے۔ آپ کیونکہ راہ حق پہ کھڑے ہوئے ہیں، اس لیے جب آگے سے اس قسم کی بزدلانہ کارروائی کی جا رہی ہے تو بجائے کہ ان کے حوصلے، ہمارے لوگوں کے حوصلے پست ہوں، وہ اور بلند ہو رہے ہیں، وہ اور زیادہ مضبوطی سے کھڑے ہو رہے ہیں۔ تو سب سے پہلے تو میں یہ مبارکباد دینا چاہتا ہوں۔ دوسرا، میں وہی بات دہرانا چاہتا ہوں کہ میں جو کئی دفعہ کہہ چکا ہوں، اگر آپ چاہتے ہیں کہ پاکستان میں جمہوری عمل چلے، پاکستان ایک ترقی کی طرف جائے، خوشحال ہو، ملک کے اندر حالات جو ہیں وہ ایسے ہوں کہ جس سے ملک کی بہتری ہو سکتی ہے، تو یہ ذرا سا غور سے سن لیں۔ یہ میں بار بار بول رہا ہوں لیکن شاید بات ان کو سمجھ میں نہیں آ رہی ہے۔ آپ اس تحریک کو طاقت سے دبا کر پاکستان بند کر سکتے ہیں، پاکستان چلا نہیں سکتے۔ یہ بہت بڑی آپ غلطی کر رہے ہیں، اور یہ جو ہم دیکھ رہے ہیں پچھلے 12 گھنٹے سے صورتحال ایسی کہ یہ لرزتی، کانپتی، خوف زدہ امپورٹڈ حکومت جو ہے وہ بوکھلاہٹ کا شکار ہو کر، اور یہ صرف پنجاب کے اندر نہیں ہو رہا، اسلام آباد میں چھاپے ڈالے جا رہے ہیں، ہمارے سابقہ اسلام آباد کے صدر جو ہیں ان کو گرفتار کیا جا چکا ہے، سندھ کے اندر یہ چھاپے ڈالے جا رہے ہیں، سابقہ ایم این اے وہاں پر کم سے کم ایک، سیف اللہ محسود کا تو مجھے پتا ہے کہ ان کو حراست میں لیا گیا، دوسرا میں نے عطا اللہ کا نام سنا تھا، وہ پکا ہو گیا، عطا اللہ سے 2 سابقہ ایم این اے جو ان کے مطابق ابھی تک ایم این اے ہیں، اور اس لیے اسپیکر کی اجازت کے بغیر ان کے ماننے کے مطابق یہ ایکشن ہو ہی نہیں سکتا تھا، وہ ایکشن ہوا ہے۔ پنجاب کے اندر 75 سالہ ایم پی اے خاتون کو زیر حراست لیا گیا، 75 سالہ خاتون زیر حراست۔ علامہ اقبال کی بہو کے گھر چھاپا ڈالا گیا رات کو 2 بجے۔ علامہ اقبال کی بیٹی بہو، میں دوبارہ ریپیٹ کر رہا ہوں، 80 سال سے اوپر خاتون ہے، ہائی کورٹ کی جج رہ چکی ہیں، ان کے گھر رات کو 2 بجے چھاپا ڈالا گیا۔ ہماری خاتون ایم پی اے شیرنی خاتون، بہت بڑے دل والی یاسمین راشد، 70 سال سے زیادہ ان کی عمر ہے، کینسر کے مرض سے وہ انہوں نے ریکور کیا ہے، ابھی ان کو حراست میں لینے کی کوشش کی گئی، خیر وہ اتنی بہادر ہیں کہ اس کے بعد وہ پیچھے ہٹ گئے اور ان کو نہیں لے سکے، ان کی ویڈیو بھی سب دیکھ چکے ہیں۔ حماد اظہر کے گھر چھاپے، فروخ حبیب کے گھر چھاپے، ٹیلی ویژن کے مطابق یہ میرے گھر بھی پہنچے ہوئے تھے، بابر امان کے گھر پہنچے ہوئے تھے۔